नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों की 12 हदीसें हो चुकी हैं। इंशाल्लाह आज 13 और 14 लर्न करेंगे हम लोग और देखेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं इन हदीसों में। हम सब जानते हैं कि हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल अफ़आल का मजमुआ है। हदीस हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, उनका तरीक़ा, नमाज, रोज़ा, हज, मामलात और ज़िंदगी के हर शोबे में रहनुमाई फराहम करती है। तो हदीस नंबर 13 है, रकअतल फज्र खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा। फज्र की 2 रकात सुन्नत दुनिया व मा फीहा से बेहतर है, यानी दुनिया और दुनिया में जो कुछ है सबसे बेहतर है। ये हदीस मुबारका इंसान के दिल को झंझोड़ने वाली है, जो इसका ध्यान दुनिया की फानी चमक से हटाकर रब की रज़ा की तरफ मोड़ती है। हम सब दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हैं। हम सब उठने पे सुस्ती करते हैं। फज्र की नमाज अक्सर छूट जाती है। ये बात हमें पता नहीं है कि सिर्फ 2 रकात फज्र की सुन्नत की क्या कदर व कीमत है, वो इस हदीस से हमें पता चलती है। यानी अगर सारी दुनिया सोना बन जाए, हर ऐश व इशरत, माल और दौलत सब कुछ मिल जाए, फिर भी ये 2 रकात ज्यादा कीमती हैं। अब ये कैसे? क्योंकि दुनिया फानी है और ये 2 रकातें बाकी रहने वाली आखिरत की ज़ादे राह है। दुनिया सिर्फ आंखों का धोखा है। कुरान फरमाता है, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, सूरह आले इमरान में। दुनिया की जिंदगी महज धोखे का सामान है। सूरह कहफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, अलमाल वल बनूना जीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहात। माल और औलाद दुनिया की जीनत है, मगर बाकी रहने वाली नेकियां ज्यादा बेहतर है। सुबह की नींद जो हमें फज्र से रोकती है, वो नींद इतनी महंगी पड़ेगी कि हमें कयामत में अफसोस होगा, काश हम इस नींद को छोड़कर और अल्लाह ताला की रजा के लिए उठते और नमाज पढ़ते। हदीस है बुखारी की 1169। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला फरमाती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा पाबंदी फज्र की सुन्नतों की किया करते थे। ये फज्र की सुन्नत की अहमियत है। जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फज्र बाजमात पढ़ लेते, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस दिन की हिफाजत, बरकत और सुकून की जमानत देता है। इतनी कीमती कि सारी दुनिया की कीमती से कीमती चीजें इनके बराबर नहीं है। अल्लाह हम सबको फज्र की सुन्नत और फर्ज की हिफाजत करने वाला बनाए। हर वक्त की नमाज को वक्त के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नेक्स्ट हदीस है, अद्दुआ मुख्फुल इबादा। दुआ इबादत का मग़ज़ है। ये एक मुख्तसर मगर निहायत पुरअसर है, जो इंसान के रब से ताल्लुक को मजबूत करती है। यानी जैसे जिस्म का मग़ज़ सबसे अहम चीज है, ऐसे ही इबादत की जान, इसका निचोड़ दुआ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में बार बार दुआ की अहमियत को वाज़ेह फरमाया है। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है, वक़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। तुम्हारा रब कहता है, मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। ये कोई आम बात नहीं है। खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहा है, मुझसे मांगो, और वादा भी करता है मैं कबूल करूंगा। दुआ सिर्फ हाजत नहीं है, इबादत है।
ہم سب اکثر دعا مصیبت میں مانگتے ہیں، لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے دعا مانگنا اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے، اپنے رب کے سامنے جھکنا ہے، اس کی رحمت کا اقرار اور عاجزی کا اظہار ہے۔ حدیث ہے ترمذی کی، من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ دنیا والے مانگنے سے ناراض ہوتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ مانگنے سے راضی ہوتا ہے، تو ہمیں خوب خوب دعائیں کرنی چاہیے۔ دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے، دعا پریشانی کو ٹالتی ہے، دعا دلوں کا سکون ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کرتے تھے، سجدے میں روتے تھے، تہجد میں گڑ گڑاتے تھے۔ اب ہم دعا کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ ہمیں جلدی نتیجہ چاہیے، جلدی رزلٹ چاہیے، ہمیں یقین نہیں ہوتا، ہم صرف مشکل میں یاد کرتے ہیں، لیکن قرآن ہمیں سکھاتا ہے اِنَّهُ كَانَ لَا يُحِبُّ الْمُسْتَكْبِرِينَ، اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، کیونکہ اکثر ہم لوگوں میں بہت سے لوگوں کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ نوازا ہے تو وہ دعا ہی نہیں مانگتے، نماز ہی نہیں پڑھتے، تو اللہ تعالیٰ کو تکبر بالکل بھی نہیں پسند۔ دعا وہ کنجی ہے جس سے بند دروازے کھلتے ہیں، وہ امید ہے جو مایوسی میں بھی روشنی پیدا کر دیتی ہے۔ جب سب رشتے ساتھ چھوڑ جائیں، ایک اللہ تعالیٰ کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ سورہ نمل میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں اذا دعاہ، کون ہے جو لاچار کی پکار سنتا ہے جب وہ اسے پکارتا ہے۔ دعا کو کبھی معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، دعا دلوں کا سکون، زبان کی پاکی اور روح کی غذا۔ ہر نماز کے بعد تہجد میں، سجدے میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی چاہیے۔ کامیاب وہی ہے جو اپنے رب کے آگے جھکتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، مانگتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوش ہوتا ہے جو اس سے مانگتا ہے۔ اللہ ہمیں دعا کی لذت، عاجزی اور قبولیت کا ذوق عطا فرما دے۔ اللہ ہمیں خوب خوب دعا کرنے والا بنا دے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سمجھنے میں، کہنے میں کوئی غلطی، کوئی مسٹیک ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے، ہماری اصلاح فرما دے، اور جو کچھ بھی ہم نے سیکھا ہے اللہ تعالیٰ سمجھا ہے اس کے بہترین حصے پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔